جي تو جايز اوسم سماش رمايشي ادم كريم اپنا اوم هلو جايز اوه يا او سب کی سماش ہم نے کیا نا ہاؤس ہاؤس تو مطلب کرے ہاؤس تو ور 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 اوف تو ور وہ ابھی آپ کو ملتے ہیں ابھی کیش فلو ہوتے ہیں آپ کو ہاف نہا سکتے ہیں ہاف فلو کرتے ہیں ملتے ہیں آپ کو نہانے کے بعد جی نہا دو لے لیا فریش ہو چکے ناشتہ کر لیا ابھی آپ کو ہاف فلو کرتے ہیں ایک جی السلام علیکم ویلکم بیک فار برینڈ نیو تو کیسے ہیں آپ لوگ امید کے تو خیر خیریت سے ٹھیک ٹھاک ہو گئے بہت صحیح ہو گئے اور ابھی تک ہم نے چینل سبسکرائب نہیں کیا کرو چینل سبسکرائب کرو پیسہ لائک کرو شیئر کرو نہیں کمنٹ کرنا مت بھول جاؤ سب سے پیارا کر رہا تھا اس چیز کا یہ دیکھیے یہ چار منجے اتنی تھی میری ہیں چار منجے کے ساتھ آتا ہے ہم معلوم ہے تیرے باپ کو مت سکھا چل ہم معلوم ہے تیرے باپ کو مت سکھا چل ہم معلوم ہے تیرے باپ کو مت سکھا چل بہت پیاری لائٹنگ ہے بہت اچھا لگے گا باہر آتی ہیں آپ کو مل جاتا ہے اسٹینڈ ہی آپ کو مل جاتی ہیں انورٹر لگا ہوا یہ وائی فائی کنیکشن لگے ہوئے کچھ بٹن لگے ہوئے ہیں ایسے ہی وہ یہ آ جاتی ہے منجی کے ساتھ یہ سیف آ جاتی ہے ابھی آپ کو باہر کریے اور یہ آ جاتے ہیں کچھ پودے رکھے ہوئے ہیں پودے کے ساتھ آ جاتی ہے منجی رکھے دیکھیں آسان میں آ جاتی ہے فریج آتی ہے فریج آ جاتی ہے یہ دیکھیں فریج کے ساتھ ہی آ جاتی ہیں کچھ ابھی آپ دوسرے کمرے میں آگے دوسرے کمرے میں سب سے پہلے آتا ہے یہ صوفا سوری بہت وہ یہ میز آ جاتا ہے میز کے ساتھ جب انٹر ہوں گے تو آپ کو ملے گا یہ صوفا مہمانوں کے گیسٹ بٹھانے کے لیے اور یہ ملے گا کچھ اور یہ آ جائے سب سے اور صوفے کے ساتھ آ جاتی ہے میز کے اوپر رکھے اور رکھا ہوا ہے یہ آئی فون رکھا ہوا ہے یہ چینل فلنگ لگی ہے چینل فلنگ کے ساتھ اور یہ اس کے ساتھ یہ رہتا ہے یہ اس شیشہ شیشہ رہتا ہے یہ دیکھیں
ये देखिए यहाँ पे कुछ छाते हैं, ये सोफा सोफे सोफा आ जाता है। ये देखिए ओ बैठा हो जाता है, सॉरी सॉरी बैठे हो रखा हुआ। ये देखें यहाँ पे सोते हैं और बैठे के साथ आ जाते हैं, शोकेस के साथ आते हैं। विंडो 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 ये डिजाइने लगी हुई, ये लगी हुई है वहां जो, ये लगी हुई है। और ये अभी आपको बताते हैं कुछ गेम के बारे में। अगर आप घर बैठे महंगाई से परेशान है तो भरे के वन गेम, उसमें आप कुछ इनाम आ जीत सकते। जैसे मैंने जीता ये आईफोन जीता है, आईफोन ये की भाई ये डंबल जीता है, डंबल डंबल जीत के बाद डंबल जीतने के बाद मैंने बहुत कुछ जीता है, जैसे मोटर बाइक हो गई, मोटरसाइकिल मोटर बाइक हो गई, और वो हो गया इन्वर्टर, ओवन हो गया, ओवन के साथ एलसीडी होगी, एलसीडी कार, आईफोन, बहुत ही सी बहुत कुछ चीजें आप इनाम। तुम्हें कैसे पता चला, तुम्हें कैसे पता चला कि मैं कौन हूँ? और 50 से 50 60 आप पैसे भी अनलिमिटेड विद्रॉ कर सकते हैं। सबसे पहले अपने गेम में किसी भी ब्राउजर में चले जाना, उसमें सर्च करना जाके K1 गेम, उसमें जाके अपने वो सिंगिंग करना, साइन अप करने के बाद यूजर कोड इस्तेमाल करना Shyam606, वो कोड इस्तेमाल करेंगे तो आपको 50 का बोनस मिलेगा। अगर आप ये भी गेम नहीं खेलना चाहते तो आप बने ट्रेन, ट्रेडिंग तो आप ट्रेडिंग करें, जैसे ऊपर नीचे होता है, ऊपर नीचे जैसे उसके ऊपर करना नीचे करना, उसके साथ आपको 1000 का बोनस मिलेगा। उसे भी डाउनलोड करना आपने, उसका भी नीचे दूंगा ओलियम्प ट्रेडिंग, उसका लिंक भी नीचे दिखा दूंगा, उसे भी डाउनलोड कर लीजिएगा। उसे भी डाउनलोड कर लीजिएगा, उसे डाउनलोड करने के बाद साइन अप करना, साइन अप के बाद आपको बहुत से पैसे मिलेंगे। जैसे मेरा नाम है इसमें आ जाता है, मैं आपको पैसे विद्रॉ नहीं कर सकता, मैं होना गरीब मेरा यूजर कोड को इस्तेमाल करना Shyam606, उसका लिंक मैं नीचे लगा दूंगा, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक लगा दूंगा, उसमें जाके आप इसे खेल सकते हैं। मैंने अपना व्हाट्सएप का चैनल बनाया, उसका लिंक भी मैं नीचे दे दूंगा, उसे फॉलो कर लीजिएगा। तो ठीक है, तो फेसबुक का भी वो आईडी को लाइक फॉलो कर दीजिएगा आप, और मैं इसका डिस्क्रिप्शन नीचे लगा दूंगा। ठीक है, तो यही था आज का व्लॉग। अगर आपको ये व्लॉग पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड कमेंट करना मगर मुझसे किसी और नेक्स्ट व्लॉग में। के लिए अल्लाह अफ़ूर।